अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जानज़ेब अब्बासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाजिर है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के नज़रिए मुफाहमत को उधेड़ कर रख दिया है। जी हाँ, आज एक केस के दौरान जिस तरह से साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल मुफाहमत की पॉलिसी को अपनाए हुए थे या म्यूचुअल कंसेंट क्रिएट किया जाता था कि बामी रजामंदी के साथ कुछ मसाइल का हल किया जाए, उसके ऊपर चीफ जस्टिस काजी फाइज़ ईसा ने बहुत अहम ऑब्जर्वेशंस दी हैं। ये केस बुनियादी तौर के ऊपर एक दरख्वास्त गुजार सरदार काशिफ की जानिब से दायर किया गया था। आर्टिकल 184 की शिक 3 के तहत दायर की गई इस दरख्वास्त में ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया था कि पूरे मुल्क में एक ही दिन इंतखाबात का इनेकाद करवाया जाए। ये डिबेट उस वक्त चली या ये दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में उस वक्त आई जब साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में कायम बेंच ने ये फ़ैसला लिया 4 अप्रैल को कि पंजाब में इंतखाबात का इनेकाद 14 मई को होगा। 14 मई को इंतखाबात ना हो सके तो फिर एक दरख्वास्त आई सरदार काशिफ नामी इस दरख्वास्त गुजार की जानिब से, जिसमें यह मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि पूरे मुल्क में एक ही दिन इंतखाबात का इनेकाद करवाया जाए। इसके ऊपर कुछ हेयरिंग्स हुई। एडवोकेट शाखावर इस केस में दरख्वास्त गुजार की नुमाइंदगी कर रहे थे और उस वक्त भी कोर्ट में ये डिबेट चलती रही कि मुफाहमत के साथ या म्यूचुअली बामी बातचीत के ज़रिए हल निकाला जाए कि एक ही दिन पूरे मुल्क में इंतखाबात हों। आज चीफ जस्टिस काजी फाइज़ ईसा ने इस दरख्वास्त के ऊपर दोबारा समाअत की। जब समाअत का आगाज़ हुआ तो दरख्वास्त गुजार के वकील शाखावर ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ऑलरेडी आम इंतखाबात के इनेकाद से मुतल्लिक केस टेकअप कर चुकी है 90 दिन में इंतखाबात के मामले के ऊपर, तो इसलिए ये दरख्वास्त मैं वापस लेना चाहता हूँ। चीफ जस्टिस काजी फाइज़ ईसा ने सबसे पहले तो एक सवाल उठाया कि सबसे पहले तो हमें ये बताएं कि आप किस ऑर्डर को अटैक कर रहे हैं। अगर 14 मई को पंजाब में आम इंतखाबात के इनेकाद से मुतल्लिक किसी केस की आप बात कर रहे हैं तो सबसे पहले तो आप हमें बताएं कि उस फैसले का ऑर्डर ऑफ द कोर्ट क्या है, ऑर्डर ऑफ द कोर्ट कहाँ पे है। ये डिस्कशन वो है जो पहले भी बहुत ज़्यादा अरूज पे रही जब जुडिशरी में ये इख्तलाफात सामने आए, जब 9 जजेस इस केस को सुन रहे थे। 4 जजेस ने कहा कि हमारा अक्सरियती फ़ैसला है, 3 जजेस ने कहा कि हमारा अक्सरियती फ़ैसला है। इसके ऊपर जुडिशरी के ऊपर भी बहुत ज़्यादा तनकीद हुई और जुडिशरी अंदर से भी इख्तलाफात का शिकार उस वक्त हुई जब पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में ये केसेस ज़ेरे समाअत थे। तो इस दौरान सुप्रीम कोर्ट ने साबिक CCPO लाहौर गुलाम महमूद डोगर केस में खुद नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया और फिर साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने खुद नोटिस लिया। 9 जजेस को बिठाकर इस केस पर समाअत की गई। जुडिशरी तकसीम दर तकसीम होती गई और फिर उसके बाद जो फ़ैसला हुआ उसके ऊपर भी इम्प्लीमेंट ना हो सका। तो आज चीफ जस्टिस काजी फाइज़ ईसा ने एक मरतबा फिर पूछा है कि सबसे पहले तो हमें ये बताएं कि वो जो 14 मई को पंजाब में इंतखाबात के इनेकाद वाला जो फ़ैसला था उसका ऑर्डर ऑफ द कोर्ट क्या है। चीफ जस्टिस काजी फाइज़ ईसा ने मुख्तलिफ़ अदालती फ़ैसलों की मिसालें दी। चीफ जस्टिस काजी फाइज़ ईसा ने कहा कि हमने हाल ही में प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर केस डिसाइड किया है, आप देख लें, उसका ऑर्डर ऑफ द कोर्ट बिल्कुल वाज़ेह है, अक्सरियती फ़ैसला है। फिर उसके बाद चीफ जस्टिस काजी फाइज़ ईसा ने कहा कि कल एक फ़ैसला आया है, यानी मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से वो बात कर रहे थे, उसका भी ऑर्डर ऑफ द कोर्ट बिल्कुल वाज़ेह है। फिर एक बहुत बिखरा हुआ फ़ैसला था जो 21वीं आईनी तरमीम से मुतल्लिक था। चीफ जस्टिस काजी फाइज़ ईसा ने उसका हवाला दिया और ये कहा कि 21वीं आईनी तरमीम में 6 या 7 फ़ैसले थे, लेकिन उसमें भी ऑर्डर ऑफ द कोर्ट बिल्कुल वाज़ेह था। आप पहले हमें ये तो बता दें कि जिस फ़ैसले की तरफ आप निशानदेही कर रहे हैं वो फ़ैसला कितने जजेस का था और ऑर्डर ऑफ द कोर्ट क्या है। उस पर बहरहाल कोई हम कह सकते हैं कि मौसर अंदाज में उसका जवाब वकील दरख्वास्त गुजार भी ना दे सके। चीफ जस्टिस काजी फाइज़ ईसा ने बग़ैर किसी का नाम लिए वो जो कुछ होता रहा उसके ऊपर बड़े ही दिलचस्प और अहम ऑब्ज़र्वेशन दी। अब फिर उसके बाद जब दरख्वास्त गुजार के वकील एडवोकेट शाखावर ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को ये बताया कि जब 14 मई के फ़ैसले के ऊपर अमल दरामद नहीं हुआ तो कंसेंसस क्रिएट करने के लिए ये पटिशन आई कि ताकि पूरे मुल्क में एक ही दिन इलेक्शंस हो सकें, इसके लिए तमाम स्टेक होल्डर्स जो हैं वो बात करें।
تو اس پہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے یہ ریمارکس دیے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے یہ کہا کہ ہم اگر کچھ بچوں کا جھگڑا ہو جائے تو اس کو تو مفاہمت سے بات چیت کے ذریعے حل کر سکتے ہیں، ہم یہ مسئلہ بھی حل کر سکتے ہیں کہ کسی کے کوئی پراپرٹی کا تنازعہ ہے، لیکن جہاں پہ آئین پاکستان نے چیزیں بالکل واضح کر رکھی ہیں وہاں پہ ہم مفاہمت یا بات چیت یا کنسنٹ کریٹ کیسے کر سکتے ہیں؟ آئین کے خلاف تو سپریم کورٹ آف پاکستان نہیں جا سکتی۔ جسٹس اطہر من اللہ نے بھی اس کے اوپر اہم آبزرویشنز دی، اور پھر اس کے بعد نگران سیٹ اپ کے اوپر بڑی ڈیٹیل آبزرویشنز چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے دی۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے وکیل درخواست گزار سے یہ سوال کیا، ان سے یہ پوچھا کہ ہمیں بتائیں کہ یہ جو نگران گورنمنٹ کا جو کنسیپٹ ہے یہ کہاں سے آیا؟ تو اس کے اوپر پاکستان پیپلز پارٹی کے وکیل ایڈوکیٹ فاروق ایچ نائک نے جواب دیا۔ ایڈوکیٹ فاروق ایچ نائک نے کہا کہ یہ 1985 میں 8ویں ترمیم کے ذریعے ضیاء الحق یہ کنسیپٹ لے کے آئے۔ پھر اس کے بعد چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ضیاء الحق سے لے کر نواز شریف کی آخری حکومت تک تمام حکومتوں کو گنواتے گئے، مارشل لاء جس طرح لگے ان کا بھی ذکر کیا، مشرف کا 12 اکتوبر 1999 کے مارشل لاء کو بھی ذکر کیا، دیگر کیسز کا بھی حوالہ دیا، پھر اس کے بعد 2002 کے انتخابات کا ذکر کیا، 2008 کے انتخابات، پھر شاہد حقان عباسی تک، میاں محمد نواز شریف کے بعد شاہد حقان عباسی کا ذکر کیا، پھر اس کے بعد اس سے پہلے پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ، اور پھر اس سے پہلے میاں محمد نواز شریف کی حکومت، بینظیر کی حکومت جو اس وقت گرائی گئی، وہ تمام بیک گراؤنڈ بتایا چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے۔ اور اس کے بعد پھر یہ کہا کہ آپ ہمیں بتائیں کہ یہ جو 1985 میں ضیاء الحق نے جو یہ آئین میں ترمیم کی تھی، 8ویں ترمیم، جس میں نگران سیٹ اپ کا کنسیپٹ آیا ہے، یہ قانون سازی بھی جلد بازی میں کی گئی تھی۔ اور پھر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے یہ بھی پوچھا کیا دنیا کے کسی اور ملک میں کوئی اس طرح کی مثال ملتی ہے؟ ایڈوکیٹ فاروق ایچ نائک نے کہا کہ دیکھیں گریس میں یہ مثال ہے، کیونکہ وہاں پہ رومن امپائر کی جو کنسیپٹ ہے وہ ابھی بھی چل رہا ہے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ اس معاملے پہ پارلیمنٹ کو دیکھنا چاہیے، اور 2 انتخابات ملک میں نگران جو کنسیپٹ ہے اس کے اگینسٹ بھی ہوئے، اس کے بغیر بھی یہ نہیں ہوئے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے بہت اہم آبزرویشنز دی۔ ایک موقع پہ جب ایڈوکیٹ فاروق ایچ نائک جو پاکستان پیپلز پارٹی کی نمائندگی کر رہے تھے، ان کی جانب سے جب کورٹ کو یہ بتایا گیا کہ جو نگران حکومتیں ہیں وہ اپنی مدت پوری کر چکی ہیں، وہ غیر آئینی ہیں یا غیر قانونی ہیں، تو اس پہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ آپ اپنے آرگیومنٹ کو واپس لے لیں، اس کے اوپر اگر ہم نے کوئی جواب دیا تو اخباروں میں سرخیاں چھپ جائیں گی۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے قبل از وقت اسمبلیاں تحلیل کرنے کے اوپر بھی تنقیدی ریمارکس دیے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے یہ کہا کہ جب قبل از وقت اسمبلی تحلیل کی جاتی ہے تو اس کی وجوہات نہیں بتائی جاتی، اس سے قومی خزانے کے اوپر بوجھ پڑتا ہے، اور یہ بھی نہیں بتایا جاتا کہ قبل از وقت اسمبلیاں تحلیل کرنے کا کہ مقاصد کیا ہیں، ان کا کیا مقصد ہے۔ جسٹس اطہر من اللہ نے یہاں پہ کہا کہ پولیٹیکل یا سیاسی فیصلہ ہوتا ہے اسمبلیاں تحلیل کرنے کا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور اطہر من اللہ دونوں نے یہ آبزرویشن دی، انہوں نے یہ کہا کہ پارلیمنٹ کو اس معاملے پہ بحث کرنی چاہیے، ڈیبیٹ کرنی چاہیے کہ قبل از وقت جو اسمبلیاں تحلیل کرنے کا جو معاملہ ہے اس کو کس طرح سے ایڈریس کیا جا سکتا ہے۔ جسٹس اطہر من اللہ نے پھر یہ کہا کہ 18ویں ترمیم جو ہیں وہ پارلیمنٹ نے بنائی ہے اور ایک اچھی ترمیم ہے، سپریم کورٹ نے یہ درخواست واپس لینے کی بنیاد کے اوپر نپٹا دی ہے، لیکن اس ایک کیس سے سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے دور میں جو کچھ ہوتا رہا اس کو ایکسپوز کر دیا گیا ہے۔ یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔